इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात में 7, पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में सह पहर के 4 बजा चाहते हैं। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। ग्यारह जून के सैरबीन से मैं हूं जावेद चौधरी। अमरीकी सदर की जानिब से ईरान पर सख्त हमलों के ऐलान के बाद अमरीकी अफवाज ने जुमेरात की सुबह एक बार फिर ईरान के मुख्तलिफ इलाकों को निशाना बनाया है। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने इन कार्रवाइयों को ईरान की मुसलसल और बिला इश्तियाल जारियत का रद्द-ए-अमल करार देते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये हमले दिफाई नौयत के थे। इसी दौरान मगरबी तेहरान और मेहराबाद एयरपोर्ट के करीब धमाकों की आवाज़ें सुनी जाने की गैर सरकारी इतलात भी सामने आई हैं। अमरीकी वज़ीर दिफा ने इन कार्रवाइयों से कबल ये इंदिया दिया था कि आइंदा हमलों में ईरान की अहम और स्ट्रेटेजिक तनसीबात को निशाना बनाया जाएगा। CENTCOM, Central Command, will be busy tonight because President Trump said we will be hitting Iran hard, and we will be. Because Iran has a chance to make a good deal, a great deal, to codify what they said they've been willing to do, and they haven't been willing to do it. दूसरी जानब ईरान ने जवाबी रद्द-ए-अमल में खित्ते में मौजूद अमरीकी अड्डों पर हमलों और आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर बंद करने का दावा किया है। ईरानी खबर रसां इदारे फार्स न्यूज़ के मुताबिक IRGC नेवी ने आबनाए हुर्मुज़ में 2 बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने का दावा किया है जो मुबैना तौर पर गैर कानूनी तौर पर गुजरने की कोशिश कर रहे थे, जबकि बातज़ा ईरानी सरकारी मीडिया ने यह भी रिपोर्ट किया कि बहरीन में मौजूद 5वें अमरीकी बहरी बेड़े पर ड्रोन हमले किए गए हैं। Due to the continuing hostile actions of criminal America and the start of attacks by the aggressor military, effective immediately and due to insecurity in the region, the Strait of Hormuz is closed to the passage of all vessels, including oil tankers and commercial ships, and any transit through the strait will be targeted. इसी कशीदा सूरत हाल के दौरान अमरीकी सदर ने फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में दावा किया कि ईरान की दरख्वास्त पर अमरीकी हमले रोक दिए गए हैं। ताहम तेहरान ने इस मौक़िफ़ को सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा कि ये इक़दाम ईरान की शदीद और मुअस्सर जवाबी कार्रवाई के बाइस अमरीका की मजबूरी था, ना कि किसी दरख्वास्त के नतीजे में किया गया फैसला। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के ज़िला रावलाकोट में कालादम अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा को गिरफ्तार करने की कोशिश में झड़प के दौरान एक शख्स हलाक। अवामी एक्शन कमेटी का धरना जारी कि इन्होंने हमारे 3-4 लोग शहीद किए, तो ये कौन सा पुरअमन एहतजाज है, ये कौन सा मॉडल है पुरअमन एहतजाज का। और मैं बिलखसूस आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की अवाम को सल्यूट करता हूँ जिन्होंने इस फितने को, इन शरपसंदों को रिजेक्ट किया, सारी सड़कें खुली रखी, इनकी कॉल के ऊपर उन्होंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, इन शरपसंदों को उन्होंने शट अप कॉल दी। जानिए शुमाली आयरलैंड के शहर बेलफास्ट में नकाब पोश अफराद ने लोगों को घरों से निकालकर घरों को क्यों जला दिया। बेलफास्ट में लोगों के एक छोटे से ग्रुप ने एक चाकू हमले का ऐसा जवाब देना मुनासिब समझा। घरों को निशाना बनाया गया और आग लगा दी गई। खानदानों को जलते घरों से निकालना पड़ा। ये भी जानिए कि भारत के साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल निरवाने की किताब शाया होने से पहले ही मुतनाज़े क्यों हो गई। तो हमेशा मैं यही कहता हूँ कि अगर किसी को कोई बात नहीं माननी तो जितना मर्जी आप उसको कन्विंस करने की कोशिश करो, वो नहीं मानेंगे। उत्तर प्रदेश में जबरी तब्दीली मजहब का इल्जाम, मुसलमान खातून गिरफ्तार, शोहर ने इल्जामात मुस्तरद कर दिए। अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम। फिलहाल मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। उसकी जो तथाकथित जो निकाह वाली पत्नी है या निकाह जिसने किया है चांदनी, उसका फादर गिरफ्तार हो गए हैं इसमें। जानिए उस AI मॉडल के बारे में जिसे कंपनी ने खतरनाक करार देकर महदूद रखने का फैसला किया था, मगर ये अब आम लोगों के हाथों में कैसे पहुंचा। कंपनी के मुताबिक ये मॉडल कंप्यूटर सिस्टम्स को हैक करने की सलाहियत रखता है, इसलिए इसका मुकम्मल वर्जन माइथोस पहले सिर्फ 150 मुंतखब इदारों तक महदूद रखा गया था। हिंदू साधुओं का कहना है कि वेज बिरयानी की जगह वेज पुलाव लिखें। उनके मुताबिक बिरयानी लफ्ज से मजहबी जज्बात मजरू होते हैं। द्वारा फैलाई जा रही है, तो फिरका परस्ती फैलाना चाहते हैं, लोगों को बांटना चाहते हैं और किसी न किसी बिना पे झगड़ा करना। जानिए क्या गिलगित और बल्तिस्तान दो अलग अलग खित्ते हैं और ये पाकिस्तान का हिस्सा कैसे बन गए। आज़ाद होने वाली नई रियासत पाकिस्तान को जम्मू कश्मीर रियासत का एक बड़ा हिस्सा बिना एक गोली चलाए मिलने वाला था। फिर क्या हुआ? इसके अलावा मजीद खबरें और तजज़िये भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा।
अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फॉक्स न्यूज को दिए गए एक इंटरव्यू में दावा किया है कि ईरान की दरखास्त पर अमेरिकी हमले रोक दिए गए हैं। सदर ट्रंप के मुताबिक ये फैसला सूरत हाल को मजीद बिगड़ने से रोकने के लिए किया गया है। ताहम उनके इस बयान के फौरन बाद तेहरान की जानिब से इस दावे को सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा गया कि अमेरिका ने हमले किसी दरखास्त पर नहीं बल्कि ईरान की मौसर और शदीद जवाबी कार्रवाई के बाइस रोके हैं। इसी दौरान सेंटकॉम यानी अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने अपने मौक़िफ़ में कहा है कि ईरान में हालिया फौजी कार्रवाइयां मुकम्मल हो चुकी हैं और ये इक़दामात दिफाई नौयत के थे जिनका मकसद अमेरिकी तनसीबात और एहलकारों को मुबैना ईरानी जारियत से बचाना था। सेंटकॉम ने बाज़ रिपोर्ट्स को भी रद्द करते हुए वाज़ेह किया कि अमेरिकी जंगी जहाज़ों पर हमलों और आबनाए हुर्मुज़ की मुकम्मल बंदिश से मुतल्लिक दावे दुरुस्त नहीं हैं। बुध को ओवल ऑफिस में बातचीत करते हुए सदर ट्रंप का कहना था कि वो ईरान के साथ किसी मुआहदे के करीब है, लेकिन तेहरान हीलो हुज्जत से काम ले रहा है। वो हमें बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि मुझे शर्मिंदगी से कहना पड़ रहा है कि माजी में उनका बेवकूफ सदूर से पाला पड़ता रहा है। We were really close to a deal, but they keep tapping us along. They keep playing us for suckers because you know what? They dealt with some very stupid precedents. I have to say that. I'm embarrassed to say it. Some very stupid people were sitting here. अलग सुबह अमेरिकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम ने एक बयान में कहा था कि अमेरिकी अफवाज ने एक हेलीकॉप्टर को गिराए जाने के जवाब में ईरान में कार्रवाई की है। दूसरी जानब ईरान ने जवाबी कार्रवाई में खित्ते में मौजूद अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाने का दावा किया है। पासदारान इनकलाब के मुताबिक उर्दन में वाक़े एक अहम एयरबेस और कंट्रोल सेंटर पर 12 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए, जबकि अमेरिकी जंगी हथियारों को भी निशाना बनाने का दावा सामने आया है। ईरान की जानिब से यह भी कहा गया कि उसने आबनाए हुर्मुज़ में बाज़ जहाज़ों को निशाना बनाया और खित्ते में अमरीकी अस्करी अहदाफ पर ड्रोन हमले किए हैं। खित्ते की सूरत हाल में मज़ीद शिद्दत उस वक्त आई जब मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में बहरीन में अमरीकी बहरी बेड़े और दीगर अस्करी तनसीबात पर हमलों के दावे भी सामने आए। ताहम इन दावों की आज़ाद ज़राए से तस्दीक नहीं हो सकी और अमरीकी हुकाम ने कई इतलात को गलत और मुबालगा अमेज़ करार दिया है। अमरीकी हमलों के बाद ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर बंद करने का ऐलान करते हुए खबरदार किया कि इससे गुजरने की कोशिश करने वाले किसी भी जहाज को निशाना बनाया जाएगा। Due to the continuing hostile actions of criminal America and the start of attacks by the aggressor military, effective immediately and due to insecurity in the region, the Strait of Hormuz is closed to the passage of all vessels, including oil tankers and commercial ships, and any transit through the strait will be targeted. इस बढ़ती हुई कशीदगी के दौरान खित्ते के मुमालिक और आलमी इदारे मुसलसल सिफारती कोशिशें जारी रखे हुए हैं। पाकिस्तान ने सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए तमाम फरीकैन से तहम्मुल और मुज़ाकरात की अपील की है। इस्लामाबाद ने वाज़ेह किया कि खित्ते में इस्तेहकाम सिर्फ सिफारतकारी और बातचीत के जरिए ही मुमकिन है। इसी तरह पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान आला सतही राब्ते भी हुए हैं जिनमें फौरी कशीदगी कम करने पर जोर दिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने भी खबरदार किया कि मौजूदा सूरत हाल किसी बड़ी और वसी जंग में तब्दील हो सकती है, इसलिए फौरी तौर पर फरीकैन को मुज़ाकरात की तरफ वापस आना चाहिए। उधर ज़मीनी और बहरी सतह पर कशीदगी के असरात भी सामने आए हैं। आबनाए हुर्मुज़ के अतराफ बहरी नकलो हरकत मुतासिर हुई है, जबकि तेल की आलमी मंडियों में भी रद्द-ए-अमल देखा गया है, जहां तेल की कीमतों में इजाफा रिपोर्ट हुआ है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक बाज़ ऑयल टैंकर्स को नुकसान पहुंचने और अमले के जानी नुकसान की इतलात भी हैं। ताहम इन वाक़यात की मुकम्मल तफसीलात और तस्दीक अभी जारी है। इंडिया ने भी ओमान के साहिल के करीब एक ऑयल टैंकर पर अमरीकी हमले में 3 इंडियन मलाहों की हलाकत के मामले पर सीनियर अमरीकी सफारतकार को तलब किया है। इंडिया की वजारत खारजा ने नई दिल्ली में अमरीकी सफारत खाने के कायम मुकाम नायब सरबरा जैसन मैक्स को तलब किया ताकि शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाए। बुध के रोज पलाव पर चंबरदार जहाज पर अमरीकी हमले में 2 इंडियन मलाहों की हलाकत की रिपोर्ट भी हुई है। इंडिया की वजीर जहाज रानी ने इन हलाकतों को नाकाबिल इतलाफी नुकसान करार दिया और कहा कि वो इस अफसोसनाक वाक़े की खबर सुनकर गहरे सदमे में है। उन्होंने मजीद कहा कि उनकी लाशें जल्द अज जल्द इंडिया वापस लाई जाएंगी। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सेंट्रल कमांड ने कहा था कि उसने खलीज ओमान से गुजरने वाले एक ऑयल टैंकर को गैर फ़ाल बना दिया है और इस पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो आबनाए हुर्मुज़ में ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी कर रहा था। इंडिया की वजारत खारजा ने इस हमले की मजम्मत की है, लेकिन अपने बयान में अमेरिका का नाम नहीं लिया। ताहम सोमवार को ऑयल टैंकर MTU मैरियो पर अमेरिकी हमले के बरक्स इंडिया ने बुध के हमले की खुलकर मजम्मत की है। मैरियो पर मौजूद 24 इंडियन मलाहों को ओमानी फौज ने बचा लिया था, जबकि अमेरिका इस जहाज पर पहले ही पाबंदी आयद कर चुका था।
मजमूई तौर पर अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई ये कशीदगी खित्ते को एक नए बहरान की तरफ धकेलती दिखाई दे रही है, जहां अस्करी कार्रवाइयों के साथ साथ सिफारती कोशिशें भी तेजी इख्तियार कर रही हैं, लेकिन सूरत हाल बदस्तूर इंतहाई गैर यकीनी और तशवीशनाक बनी हुई है। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में जारी एहतजाज के दौरान झड़पों में 4 सिक्योरिटी एहलकारों समेत कम अज़ कम 15 अफराद हलाक हो चुके हैं। दूसरी जानब कालादम जम्मू और कश्मीर ज्वाइंट एक्शन कमेटी का लॉन्ग मार्च रावला कोट के करीब मौजूद है, जिसमें हज़ारों अफराद शरीक हैं। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के मुख्तलिफ अज़ला में हुकूमत की जानिब से कालादम करार दी गई जम्मू और कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की कॉल पर मुख्तलिफ इलाकों में मुकम्मल शटर डाउन है। लॉन्ग मार्च के शुरुका रावला कोट से मुजफ्फराबाद की तरफ जाना चाहते हैं, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने उन्हें रोक कर रखा हुआ है कि इन्होंने हमारे 3-4 लोग शहीद किए। तो ये कौन सा पुरअमन एहतजाज है, ये कौन सा मॉडल है पुरअमन एहतजाज का। और मैं बिलखसूस आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की अवाम को सल्यूट करता हूँ, जिन्होंने इस फितने को, इन शरपसंदों को रिजेक्ट किया, सारी सड़कें खुली रखी, इनकी कॉल के ऊपर उन्होंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, इन शरपसंदों को उन्होंने शट अप कॉल दी कि हम पाकिस्तान के साथ हैं, हम पाकिस्तानियत के साथ हैं, हम अमन के साथ हैं, हम मोहब्बत के साथ हैं, हम भाईचारे के साथ हैं। और अगर किसी ने देखना है तो आज देख ले, मेरी सिपा हम 4 जनाजे उठाने के बावजूद ये छाती तान के खड़े हैं और ये सीना तान के खड़े हैं कि हम इस जगह की शरपसंदों के खिलाफ इसके एक इंच की इंशाल्लाह हिफाजत करेंगे। ये चंद एक ऐसे लोग हैं जो अपने ज़ाती एजेंडे पे और किसी और के एजेंडे के ऊपर आज़ाद कश्मीर के अमन को ख़राब करना चाहते हैं, आज़ाद कश्मीर के मासूम बच्चों को बरगला रहे हैं। इनके अपने कारोबार खुले हैं, अपने सारे बिजनेस खुले हैं, सारे धंधे कर रहे हैं, लेकिन अपने मासूम लोगों को, गरीब लोगों को बरगला के कहते हैं दुकानें बंद कर दें, जला दें, मार्केटें जला दें, लोगों की गाड़ियाँ चला दें। तो ये खुली दहशतगर्दी है और हम इस इलाके का, इस खित्ते का अमन, सलामती और सुकून ये तबाह नहीं होने देंगे। इसके लिए हमें खून का आखिरी कतरा तक बहाना पड़ा तो हम बहाएंगे इंशाल्लाह। कश्मीर हमेशा जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा, पाकिस्तान कश्मीर बनेगा, पाकिस्तान। याद रहे कि हाल ही में कश्मीर हुकूमत की जानिब से कालादम करार दी गई ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने कश्मीरी महाजरीन की 12 नशिस्तों के खात्मे से मुतालिक अपने मुतालबात के हक में कश्मीर भर में 9 जून से एहतजाज की कॉल दे रखी है। हुकाम ने इस ग्रुप पर बगावत का इल्ज़ाम लगाकर उस पर पाबंदी लगा दी है और उसके रहनुमाओं के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया है और रूपोश होने वाले रहनुमाओं के बारे में मालूमात देने पर 1 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान भी किया है। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के जिला पहुंच के कमिश्नर सरदार वहीद खान ने बताया कि सिक्योरिटी एहलकार अमन और अमान को यकीनी बनाने के लिए इलाके में गश्त कर रहे हैं, जबकि रिहायशियों से कहा गया है कि वो अपने घरों से ना निकलें। उन्होंने मजीद कहा कि मुजाहिरीन के काफिले को मुजफ्फराबाद जाने के लिए रावला कोट से गुजरने नहीं दिया जाएगा। सरदार वहीद के मुताबिक अमन और अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए रेंजर्स और FC के एहलकार शहर में गश्त कर रहे हैं। मुकामी मसाजिद में ऐलानात नशर किए जा रहे हैं कि लोग घरों से बाहर ना निकलें। बुध को कश्मीर के बड़े अजला बाशमूल बाग, मीरपुर, रावलाकोट और कोटली में कारोबारी मराकज, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, बैंक और पेट्रोल पंप्स बंद रहे, जबकि सड़कों पर आम ट्रैफिक ना होने के बराबर थी। अगरचे कश्मीर में सरकारी दफातर खुले हुए थे, तहम उनमें हाजिरी ना होने के बराबर थी। कमिश्नर पहुंच सरदार वहीद खान ने बताया कि कालादम करार दी जाने वाली जमात जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के रुकन उमर नज़ीर कश्मीरी दरीक ईदगाह के करीब लॉन्ग मार्च के शुरुका से खिताब करने आए थे कि किसी ने उनकी मौजूदगी के बारे में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को आगाह कर दिया। उन्होंने कहा कि जब कानून नाफिज करने वाले इदारे और सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार उन्हें गिरफ्तार करने गए तो मुजाहिरीन की जानिब से मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा, जिससे एक शख्स हलाक और 2 जख्मी हो गए हैं। उन्होंने कहा कि उमर नज़ीर बच निकलने में कामयाब हो गए और उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। वाज़ेह है कि उमर नज़ीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के उन 4 अरकान में शामिल हैं जिनके बारे में इतला देने और गिरफ्तारी में मदद देने पर 1 करोड़ रुपए का इनाम रखा गया है। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद की सूरत हाल क्या है, जानिए वहां मौजूद शहजाद मलिक से। मैं इस वक्त पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलाके मुजफ्फराबाद में मौजूद हूँ। यहाँ पर अमन व अमान की सूरत हाल नॉर्मल है, लेकिन कोटली में लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ और प्रोस्क्राइब्ड जम्मू कश्मीर जॉइंट एक्शन कमेटी के कारकुनों के दरमियान झड़पों की इतलात हैं। गुज़श्ता चंद रोज़ के दौरान होने वाली झड़पों में पुलिस हुकाम के मुताबिक कम अज़ कम 12 अफराद हलाक हुए हैं। कमिश्नर पूंछ के मुताबिक हजीरा के मुकाम पर 3000 के लगभग मुजाहिरीन मौजूद हैं।
مقامی صحافی کے مطابق راولا کوٹ کی مساجد میں یہ اعلانات کروائے جا رہے ہیں کہ شہر میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے، اس لیے لوگ گھروں سے نہ نکلیں۔ پلان کے مطابق عوامی ایکشن کمیٹی نے راولا کوٹ سے مظفر آباد کی طرف لانگ مارچ کرنا ہے اور حکام کا یہ کہنا ہے کہ انہیں یہ لانگ مارچ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مظفر آباد میں دکانیں اور مارکیٹس دوسرے روز بھی بند ہیں۔ ضلعی انتظامیہ کی بارہا یقین دہانیوں کے باوجود بھی لوگوں نے دکانیں نہیں کھولیں۔ سرکاری چھٹی تو نہیں ہے لیکن سرکاری دفاتر میں حاضری نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہاں پر انٹرنیٹ کی سروس معطل ہے اور پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند ہے۔ کشمیر کے مختلف علاقوں میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے مظاہرین کی سرویلنس کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب مظفر آباد پولیس نے عوامی ایکشن کمیٹی کے رہنما شوکت نواز میر کے خلاف جو غداری کا مقدمہ درج ہوا ہے اس کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ پولیس حکام کے مطابق ان کیسز کو بھی بحال کر دیا گیا ہے جو کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے کارکنوں کے خلاف گزشتہ برس درج کیے گئے تھے، تاہم حکومت اور عوامی ایکشن کمیٹی کے درمیان ہونے والے معاہدے کے بعد ان مقدمات پر کارروائی روک دی گئی تھی۔ برطانیہ کے حصے شمالی آئرلینڈ کے شہر بیلفاسٹ میں ایک سوڈانی پناہ گزین کی جانب سے ایک مقامی شخص کو قتل کرنے کی کوشش کے بعد راتوں رات کئی گھروں اور گاڑیوں کو نذر آتش کر دیا گیا ہے۔ متعدد مظاہروں کے پرتشدد ہو جانے کے بعد کچھ خاندانوں کو اپنے گھروں سے نقل مکانی پر مجبور ہونا پڑا ہے۔ شمالی آئرلینڈ کی فرسٹ منسٹر نے کہا ہے کہ نقاب پوش افراد لوگوں کو گھروں سے نکال کر گھروں کو جلا رہے تھے۔ پولیس کے مطابق ایک سوڈانی شہری پر اقدام قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ تفصیل دیکھیے بیلفاسٹ سے ڈان جانسن کی اس رپورٹ میں جو آپ تک لا رہے ہیں رفاقت علی۔ بیلفاسٹ میں لوگوں کے ایک چھوٹے سے گروپ نے ایک چاقو حملے کا ایسا جواب دینا مناسب سمجھا۔ گھروں کو نشانہ بنایا گیا اور آگ لگا دی گئی۔ خاندانوں کو جلتے گھروں سے نکالنا پڑا۔ ایمرجنسی عملے نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر لوگوں کو بچایا۔ انتظامیہ کو ایسے ہی رد عمل کا ڈر تھا اور اس نے پہلے ہی وارننگ جاری کر دی تھی اور لوگوں کو اس سے باز رہنے کی درخواست کی تھی۔ واقعے کی فوری اور ہر طرف سے مذمت کی گئی۔ صرف گھر ہی نہیں، نقاب پوش نوجوانوں نے ان علاقوں میں گاڑیوں کو بھی آگ لگا دی، لیکن یہاں اصل نشانہ تارکین وطن تھے۔ بالکل بے قصور خاندانوں کو یہ پیغام دیا جا رہا تھا کہ آپ کا یہاں کوئی کام نہیں۔ شہر کے شمالی حصے میں مزید لوگوں کو بھاگنے پر مجبور کیا گیا، جن میں ایک افریقی خاندان بھی شامل ہے جو یہاں 20 سال سے رہ رہا تھا۔ شمالی آئرلینڈ کی فرسٹ منسٹر مشیل اونیل نے ایک بیان میں کہا کہ نقاب پوش مردوں کے گروہ کا خاندانوں کو گھروں سے جلا کر نکالنا انتہائی بزدلانہ عمل ہے۔ ان کے مطابق یہ کمیونٹی کے حقوق نہیں بلکہ خالص گنڈا گردی ہے۔ یہ سب پیر کی رات ایک چاقو حملے کے بعد شروع ہوا جس میں ایک 40 سالہ شخص شدید زخمی ہوا۔ ایک راہگیر نے حملہ روکنے کی کوشش بھی کی۔ پولیس نے سوڈان سے تعلق رکھنے والے 30 سالہ پناہ گزین کو گرفتار کیا ہے۔ وہ 3 سال پہلے ڈبلن کے راستے شمالی آئرلینڈ پہنچا تھا۔ اس پر قتل کی کوشش کا الزام ہے اور وہ آج صبح عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ حکام کی جانب سے امن قائم رکھنے کی اپیلوں کے باوجود شام کے وقت کچھ جگہوں پر ہجوم اکٹھا ہونا شروع ہو گیا۔ نیوٹن آرٹس روڈ پر تقریباً 150 نقاب پوش مردوں نے ٹریفک کو روکا اور پھر کچرے کے ڈبوں کو آگ لگا کر راستے بند کر دیے۔ ایک بس کو وہیں چھوڑنا پڑا جسے بعد میں آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ فائر بریگیڈ موقع پر پہنچی لیکن وہ ہجوم کے پاس نہیں گئے۔ پولیس اہلکار بھی کچھ دیر کے لیے پیچھے ہٹ گئے۔ پھر ہجوم گلی کے موڑ پہ مڑا اور اپنا غصہ ان گھروں پہ نکالا جہاں ان کے خیال میں تارکین وطن رہ رہے تھے۔ یہ انہی گلیوں میں سے ایک ہے جہاں بس کو آگ لگائی گئی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں لوگوں کے گھروں کو نشانہ بنایا گیا۔ یہاں اب بھی آگ بجھانے کا کام جاری ہے۔ یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ لوگوں کی جانوں کو کتنا بڑا خطرہ تھا۔ ملک کے دوسرے حصوں میں بھی پرامن احتجاج ہوئے۔ یہ کل رات گلاسگو کی تصویر ہے اور یہ ساؤتھ ہیمپٹن کی، جہاں ہنری نوواک کا قتل اور اس کے قاتل کی سزا اس نسلی کشیدگی کا سبب بنی۔ شمالی آئرلینڈ میں کل رات یہ کشیدگی تشدد میں بدل گئی۔
اب خدشہ ہے کہ ایسے واقعات مزید علاقوں تک پھیل سکتے ہیں۔ انتظامیہ کا اصرار ہے کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ نہیں ہونے چاہیے۔ ریٹائرڈ جنرل منوج نروانے نے 2019 سے 2022 کے دوران بھارت کے چیف آف آرمی اسٹاف کے طور پر خدمات انجام دی ہیں۔ ان کی قیادت میں مشرقی لداخ میں بھارت اور چین کے درمیان ایک شدید سرحدی کشیدگی اور خون ریز جھڑپیں بھی ہوئیں۔ ریٹائرمنٹ کے بعد جنرل نروانے نے اپنی یادداشتیں تحریر کی ہیں، تاہم ناشر کے مطابق یہ کتاب ابھی شائع نہیں ہوئی۔ جنرل نروانے کا کہنا ہے کہ اس معاملے کا تعلق ناشر اور وزارت دفاع کے درمیان ہے۔ اس سے قبل بھارت کی اپوزیشن کے رہنما راہل گاندھی نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کتاب میں سرحدی بحران سے نمٹنے کے حوالے سے حکومت کی کمزور کارکردگی کو بے نقاب کیا گیا ہے۔ جگل پروہت نے اس موضوع پر جنرل منوج نروانے سے یہ بات پوچھی۔ جو ایک یہ لائن ہے، جو اچت سمجھو وہ کرو، کیا یہ لائن آپ کو رکشا منتری دوارا 31 اگست 2020 کو کوٹنگ پرائم منسٹر مودی کہی گئی تھی یا نہیں؟ اف یو کین پلیز کلیریفائی۔ اس کے بارے میں نے کئی بار یہ سوال جو ہے میرے سے کئی بار پوچھا گیا ہے، اس کے بارے میں نے میرے خیال سے بہت اسپشٹ طریقے سے اس کا جواب بھی دیا ہے کہ آخر میں جو ہے یہ ایک ملٹری ڈیسیجن تھا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، اور جب ایسے آدیش ملتے ہیں اس کا مطلب یہی ہے کہ گورنمنٹ کا اپنے سینا کے اوپر اور اپنے چیف کے اوپر پورا بھروسہ ہے کہ وہ جو بھی کارروائی کریں گے، جو بھی نرنے لیں گے وہ ایک دم صحیح ہوگا۔ تو اس کو اس درشٹی سے دیکھنا چاہیے، اور نہ کہ جو دوسرے جو ہے لوگ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں یا اس کے بارے میں کوئی مدعا کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بات جو لائن ہے، جو اچت سمجھو وہ کرو، یہ واقعی میں آپ کو بتائی گئی تھی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ از دیٹ رائٹ ٹیک اوے سر؟ دیکھیے، جیسے آپ کو معلوم ہے وہ کتاب ابھی ریویو میں ہے، تو اس کے بارے میں کہنا یا نہ کہنا وہ اچت نہیں ہوگا۔ سر، جب گلوان کا مدعا چل رہا تھا تب ایک پردھان منتری جی نے ایک سپیچ میں اپنے کہا تھا کہ وہاں نہ تو کوئی گھس آیا ہے، نہ کوئی گھسا ہوا ہے، اور نہ ہی ہماری کوئی پوسٹ کسی دوسرے کے قبضے میں ہے۔ اس کو لے کر کئی سوال بھی اٹھے تھے کہ واٹ ڈز اٹ مین؟ یہ ایک بار پھر یہ سوال کئی بار پوچھا گیا ہے کہ نہیں، کیونکہ آپ تب آرمی چیف تھے، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ لوگ اس کے اوپر بھی ایک مدعا کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وی ہیو لاسٹ ٹیریٹری وغیرہ وغیرہ۔ تو میں ایک بار پھر میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، I'm just trying to understand. ایک بار پھر یہ دہرانا چاہتا ہوں اور کلیئر کرنا چاہتا ہوں، there is nothing has been lost. اور پردھان منتری نے جو کہا ہے وہ ایک دم صحیح کہا ہے کہ there is not an inch of territory which has been lost. اور جو لوگ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں، تو ہمیشہ میں یہی کہتا ہوں کہ اگر کسی کو کوئی بات نہیں ماننی تو جتنا مرضی آپ اس کو کنونس کرنے کی کوشش کرو، وہ نہیں مانیں گے۔ یہ سوال اس لیے کیونکہ لوگوں کے من میں آتا ہے کہ اگر کوئی آیا نہیں ہے، کوئی وہاں گھسا نہیں ہے، تو یہ وواد آخر کس بات کا ہے؟ کیونکہ جیسے میں نے کہا ہے، ڈفرینسز آف پرسیپشن ہے۔ تو جب ہم سوچتے ہیں کہ باؤنڈری کسی جگہ پر ہے تو ہم وہاں تک جاتے ہیں، جب وہ سوچتے ہیں کہ باؤنڈری کسی اور جگہ پر ہے تو وہ وہاں تک آتے ہیں۔ تو لازمی ہے کہ جب ہم پیٹرولنگ کرتے ہیں تو آپس میں تو فیس آف ہوتے ہی ہیں، کئی بار وہ فیس آف شانتی سے نپٹ جاتے ہیں، کئی بار اس میں مٹ بھیڑ بھی ہو جاتی ہے۔ لیکن سر یہ جب تو یہ پہلی بار نہیں ہے کہ فیس آف ہوئے ہیں، آف کورس دس واز سیڈ آفٹر گلوان، فیس آف پہلے بھی ہوئے ہیں۔ انڈیا کی شمالی ریاست اتر پردیش میں ایک ایسا معاملہ سامنے آیا ہے جہاں ایک شخص کی اہلیہ کو جبری تبدیلی مذہب کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ دوسری جانب شوہر آیوش ملک کا کہنا ہے کہ انہوں نے شادی سے پہلے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا تھا۔ تفصیل دل نواز پاشا اور غافرہ قادر سے۔ الحمدللہ اے مسلم۔ یہ ہے آیوش ملک عرف محمد علی، جو فی الحال انڈیا میں خبروں میں بنے ہوئے ہیں۔ لیکن کیوں؟ دراصل آیوش ملک کی پیدائش ایک ہندو فیملی میں ہوئی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ سال قبل اسلام قبول کر لیا۔ 4 سال پہلے ان کی شادی چاندنی قریشی سے ہوئی تھی، مگر اب پولیس نے چاندنی اور ان کے والد کو فورسڈ کنورژن کے الزام میں 7 جون کو گرفتار کر لیا۔ فی الحال مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس کی جو تتھاکتھت جو نکاح والی پتنی ہے یا نکاح جس نے کیا ہے چاندنی، اس کا فادر گرفتار ہو گئے ہیں اس میں۔ ابھی اس کا جو بھائی ہے جو اس کی دکان پہ نوکر تھا آیوش کے، وہ فرار ہے۔ یہ گرفتاری آیوش کے والد کی شکایت پر ہوئی،
جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ چاندنی اور ان کی پوری فیملی نے انہیں محبت کے جال میں پھنسا کر جبرن کنورژن کروایا ہے اور یہ سب وہ پراپرٹی کے لالچ میں کر رہے ہیں. اس کا برین واش کیا گیا, اسے پریم جال میں پھنسا کر برین واش کیا گیا اس کی سمپتی کے چکر میں کہ اچھی سمپتی ہے, اچھا لڑکا ہے, بڑھیا ویوہارک لڑکا ہے, ساماجک لڑکا ہے, اور یہ اسی چکر میں یہ دھرمانترن کرا دیا ایسا بتا جا رہا. مجھے تو جب شک ہوا جب وہ داڑھی رکھنی شروع قریب 4-5 مہینے سے. پر آیوش نے میڈیا میں آ کر یہ بیانات دیے. کنورژن کا سارا معاملہ کروا دیا. کنورٹ میں ملا ان کو تب جب میں ہو چکا تھا کنورٹ, اور کنورژن کے ان کو الزام لگائے جا رہے ہیں. یہ پراپرٹی والا میٹر تو ایک سے ایک امیر پڑے یار, ایک سے ایک ساری چیز ہے, اور ہم اس طرح کے ماحول میں نہیں پڑے کہ میرے رشتہ دار یا میں میرے ساتھ میں کسی کا, میرے دوستوں میں کسی بھی لوگوں کے ساتھ میں, پریوار کے ساتھ میں کہ کوئی پراپرٹی کا پیسے کا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے. ہم تو بہت ٹو دا گراؤنڈ آدمی ہیں سر جی, اور کوئی اس طرح کا کوئی اس کو مدعا بنا لے ہوئے تو بات وہ تو 1 منٹ میں ختم ہو جائے سر. وہ اپنے نام کر لو یا اس کو کسی اور کے نام کر دو, NGO کے نام کر دو, وہ تو کلیئر ہو جائے گا 1 منٹ میں. آیوش ملک عرف محمد علی کہتے ہیں, دستاویزات میں میرا نام آیوش ملک درج ہے, جبکہ اب میں محمد علی کے نام سے جانا جاتا ہوں. میں بچپن سے ہی اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرتا تھا. سن 2013 میں میری دلچسپی مزید بڑھ گئی اور میں اسلامی کلچر اپنانے لگا. BBC رپورٹر دلنواز پاشا بھی جب آیوش سے ملنے پہنچے تو انہوں نے یہ دیکھا. یہ مغربی اتر پردیش کے شاملی ضلع کا وہ علاقہ ہے جہاں چاندنی قریشی اور ان کا پریوار رہتا ہے. ان کے گھر پر ابھی تالا لگا ہے. فی الحال پولیس کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں اور بھی لوگ شامل ہو سکتے ہیں, لیکن اب تک کچھ فیملی ممبرز ان کی پہنچ سے باہر ہے. چاندنی اور ان کے والد کی ضمانت کی عرضی بھی خارج ہو چکی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ آیوش کے کنورژن میں ڈاکٹر اسرار احمد کی تقریر کے ویڈیوز کا بھی رول ہے. ڈاکٹر اسرار احمد جو کہ اسلامک اسکالر, تنظیم اسلامی کے بانی اور پاکستان نیشنل اسمبلی کے سابق رکن رہے ہیں. اس پورے کیس کا کی ورڈ ہے فورسڈ کنورژن. اتر پردیش میں اینٹی کنورژن لا بھی نافذ العمل ہے, جس میں فورسڈ کنورژن کی سزا 3 سے 10 سال تک ہو سکتی ہے. لیکن آیوش کہہ رہے ہیں کہ یہ فورسڈ نہیں تھا. وہ ان تمام الزامات کو غلط مانتے ہیں اور پورے معاملے کو فرضی بتاتے ہیں. ایک ایسا مصنوعی ذہانت کا ماڈل جس کے بارے میں اسے بنانے والی کمپنی نے کہا تھا کہ یہ اتنا طاقتور ہے کہ اسے عام لوگوں کے لیے جاری نہیں کیا جا سکتا, لیکن اب یہی ماڈل دنیا بھر کے صارفین کے لیے دستیاب کر دیا گیا ہے. آخر یہ ماڈل ہے کیا, یہ کس حد تک طاقتور ہے, اور یہ عام انسانوں کی زندگی, تعلیم, کاروبار اور روزگار پر کیا اثرات مرتب کر سکتا ہے, بتا رہے ہیں غضنفر حیدر. امریکی کمپنی انتھروپک نے اپنا تازہ ترین AI ماڈل کلاڈ فیبل 5 عوام کے لیے جاری کر دیا ہے. یہ اس ماڈل کا ایک محدود ورژن ہے جسے کلاڈ مائتھس کہا جاتا ہے. وہی پروگرام جس نے اپریل میں ٹیکنالوجی, مالیات اور حکومتی حلقوں میں ہلچل مچا دی تھی. تو یہ کتنا طاقتور ہے, اسے سمجھانے کے لیے ایک مثال سنیے. 27 سال اتنے لمبے عرصے سے ایک کمپیوٹر سسٹم میں ایک خامی چھپی ہوئی تھی جسے دنیا کے بہترین انسانی ماہرین بار بار جانچ کے باوجود نہیں پکڑ سکے. اینتھروپک کے AI ماڈل مائتھس نے اسے خود ہی کچھ ہی دیر میں ڈھونڈ نکالا. ایک اور مثال, 17 سال پرانی ایک خامی جس کے ذریعے حملہ کسی بھی سرور کا مکمل کنٹرول حاصل کر سکتا تھا. AI نے نہ صرف اسے پکڑا بلکہ یہ بھی ثابت کیا کہ اس کا فائدہ کیسے اٹھایا جا سکتا ہے. کمپنی کے مطابق یہ ماڈل کمپیوٹر سسٹمز کو ہیک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, اس لیے اس کا مکمل ورژن مائتھس پہلے صرف 150 منتخب اداروں تک محدود رکھا گیا تھا. جو ورژن اب عوام میں ریلیز کیا گیا ہے اس کا نام ہے فیبل 5. کمپنی کے مطابق اس میں حفاظتی پابندیاں شامل کی گئی ہیں, تاہم کمپنی یہ بھی تسلیم کرتی ہے کہ اتنے طاقتور ماڈل کا اجرا خطرات سے خالی نہیں. اعداد و شمار البتہ قابل غور ہیں. کمپنی کے مطابق اس ماڈل کی ابتدائی صارفین نے اپنے کمپیوٹر سسٹمز میں 10,000 سے زائد سنگین حفاظتی خامیاں دریافت کی ہیں. لیکن سب سے دلچسپ بیان خود کمپنی کے شریک بانی جیک کلارک کا ہے. BBC نیوز نائٹ سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ مصنوعی ذہانت کی صلاحیتیں اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہیں کہ عوام کے پاس اس کی رفتار کم کرنے کا کوئی راستہ ہونا چاہیے. ان کے الفاظ تھے کہ اس وقت AI انڈسٹری کے پاس ایکسلریٹر تو ہے لیکن بریک پیڈل نہیں ہے. ماہرین کے مطابق یہی وہ سوال ہے جو آنے والے برسوں میں ٹیکنالوجی کی دنیا کا سب سے بڑا سوال بننے جا رہا ہے. انڈیا کے تاریخی شہر ہریدوار میں ان دنوں بریانی اور پلاؤ کے ناموں پر بحث زوروں پر ہے, اور وہ بھی ویج بریانی اور ویج پلاؤ پر.
हिंदुओं के इस मुकद्दस शहर के साधुओं का कहना है कि वेज बिरयानी की जगह वेज पुलाव लिखें। उनके मुताबिक बिरयानी लफ्ज से मजहबी जज्बात मजरू होते हैं। गाफिरा कादर ने इस बारे में मारूफ फूड हिस्टोरियन से बात की कि इनमें क्या फ़र्क है और क्या वाकई इससे मजहबी जज्बात मजरू हो सकते हैं। भगवान का अपने किधर बिरयानी लिख दिया आप देखिए, हिंदू हैं आपके पुलाव से मैचिंग करी है हमने। ये है वेज बिरयानी और ये है वेज पुलाव। आजकल ये दोनों सिर्फ खाने की लजीज डिशेस नहीं बल्कि एक नई बहस का मरकज बन चुकी हैं। हरिद्वार में अखंड परशुराम अखाड़ा के संतों ने शहर की तकद्दुस को बरकरार रखने के लिए एक मुख्तलिफ मुहिम का आगाज किया है। उन्होंने फूड स्टॉल्स और ठेले वालों से मुतालबा करते हुए कहा है कि वो अपने बोर्ड्स और मेन्यू से बिरयानी का लफ्ज हटा दें और वेज बिरयानी को वेज पुलाव से तब्दील करते हैं। उनका कहना है कि हरिद्वार एक मुकद्दस मकाम है और बिरयानी का ताल्लुक रिवायती तौर पर नॉन-वेज खानों से जोड़ा जाता है, इसलिए इस लफ्ज का इस्तेमाल अवाम के जज्बात को मुतासिर कर सकता है। इस अपील के बाद कई दुकानदारों ने भी अपने बोर्ड्स तब्दील करने शुरू कर दिए हैं, मगर सवाल ये है कि वेज बिरयानी वाकई सिर्फ वेज पुलाव का दूसरा नाम है या फिर इन दोनों के दरमियान कोई बुनियादी फर्क भी मौजूद है। इस बात को समझने के लिए हमने बात की मशहूर फूड हिस्टोरियन पुष्पेश पंत से। आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है। मुझे लगता है मैं उन लोगों में मतलब मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों चीजें शुरू से खाई जाती रही हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन से खाई जाती रही हैं। उसके भी पहले चले जाइए 20,000 साल पहले भोपाल के नजदीक जो भीमपेटका प्रीहिस्टोरिक केव्स हैं उनमें लोग शिकार कर रहे हैं और जाहिर है काट के खाने के लिए कर रहे हैं। और उन पेंटिंग्स में रास्ता बताया गया है कि शिकार सेफ कहाँ पे मिलता है, रास्ते में जोखिम और खतरे कहाँ पे हैं, वो शायद के छत्ते पे भी हाथ डाल रहे हैं। मुझे लगता है कि हम लोगों ने नाहक ये झगड़ा पाला हुआ है कि हिंदुस्तान हमेशा से एक वेजिटेरियन देश रहा है और यहाँ तो गोश्त खाया ही नहीं जाता। अगर आपने बिरयानी ही खानी है तो ये लफ्ज बिरयानी ही स्वदेशी संस्कृत पाली प्राकृत का नहीं है, तो अब फिर उसमें वेज और नॉन वेज का झगड़ा आप क्यों उठा रहे हैं? उसको आप शुद्ध और सात्विक बनाने पे क्यों आमादा हुए हैं? अगर बिरयानी में लहसुन भी नहीं पड़ रहा है, बिरयानी में प्याज बिरिंज भी नहीं जा रहा है, उसमें वर्जित सामान जा रहा है, तो आप उसको फिर सात्विक कैसे बना लेंगे? अगर आप राजा रजवाड़े हैं तो आप हीरोइक मूड को लाएंगे और राजसिक खाना खाएंगे। अब आप मुझे बताइए, जो राजकुमार शिकार के लिए निकलते थे, रामचंद्र जी हो उन्होंने काले मृग का वध किया हो या महाभारत में लोग हों जिन्होंने शिकार किया हो, तो क्या वो लोग सात्विक शूले खाते थे? क्या वो सात्विक कबाब उसे आप कहेंगे? ये बात मुझे लगता है उन लोगों के द्वारा फैलाई जा रही है जो फिरका परस्ती फैलाना चाहते हैं, लोगों को बांटना चाहते हैं और किसी न किसी बिना पे झगड़ा करना चाहते हैं। अगर हमने बिरयानी खानी है और कबाब खाना है तो हम ये जिद क्यों पालें कि हम सात्विक खाएंगे? वो वेजिटेरियन हो सकता है, वो कटहल के कबाब हो सकते हैं, वो चने के कबाब हो सकते हैं, वो काबुली चने के कबाब हो सकते हैं, मगर उनको आप कबाब ही रहने दो। वो एक पुराना फिल्मी गाना है ना, प्यार को प्यार ही रहने दो, कोई नाम न दो। तो अगर आपने कबाब भी खाना है तो आप उसे सात्विक कबाब बनाने पर क्यों आमादा है? वेज पुलाव और वेज बिरयानी का ओरिजिन क्या है? पुलाव भी पर्शिया से ही आया है, सेंट्रल एशिया से आया है। अगर आप पुरानी हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स को देखें तो एक चीज है जिसका जिक्र है पिलाफ। वो पिलाफ जो था वो सेंट्रल एशिया में बनाया जाता था और आज भी इसी नाम से उज़्बेकिस्तान में खाया जाता है, रूस में खाया जाता है, ताशकंद समरकंद में खाया जाता है। तो ये सेंट्रल एशिया से जो चीज़ आई वो पिलाफ थी। और अगर आयुर्वेद के पुरानी टेक्स्ट को आप देखें, लाइक महाप्रकाश निघंटु, विच इज डेटेड टू सम टाइम इन 5th-6th centuries AD, it mentions a dish called palav, which is again made with meat and vegetables. तो अगर आप ये मान के चलें कि गोश्त को चावल में मिला के या सब्जियों को मिला के मसालों के साथ पेश किया जाता था, वो पुलाव था। अब बिरयानी का नाम पहले हमें कब सुनने को मिलता है? वो हमें मिलता है जब अबुल फजल आईन अकबरी लिख रहे हैं या अकबरनामा लिख रहे हैं, तो उनके 36 पुलावों में एक पुलाव जो है वो बिरिंज बिरिया पुलाव भी है। बिरिंज बिरिया मीन्स फ्राइड राइस एंड पुलाव मेड विद दैट। So it was not an independent category of a biryani. गलतफहमी लोगों के मन में ये है कि बिरयानी दम पे पकती है
اور لکھنؤ میں جو یخنی پلاؤ بنتا تھا ابھی بھی کچھ لوگ گھروں میں بناتے ہیں، وہ دم پہ پکایا جاتا ہے. تو دم پخت ٹریڈیشن جو ہے وہ بھی دیکھیے آئی فارس سے ہے. تو جو ہمارے یہاں پرانی کہاوت ہے نا کہ پڑھے لکھے کو فارسی کیا، ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، تو ہر آدمی جو اپنے کو سویلائز سمجھتا تھا، وہ ہمارے کپڑے ہوں، وہ ہماری زبان ہو، وہ ہمارا کھانا ہو، ایک بڑی حد تک فارس سے امپیکٹڈ ہے، ان کا اثر ہمارے اوپر دیکھنے کو ملتا ہے. تو جو پلاؤ، یخنی پلاؤ لکھنؤ میں بنتا تھا، وہ یخنی میں چاول کو پکایا جاتا تھا اور چاول کے بھیتر تک یخنی اپنے ذائقے ڈال دیتی تھی. اب اگر آپ بریانی پکا رہے ہیں تو بریانی میں آپ نے چاول کو فرائی کیا، برنج بریانی ہے، تو اس میں ایک ہلکی پرت چربی کی چاول پہ چڑھ جاتی ہے، تو وہ اس طرح سے یخنی کو اپنے بھیتر جذب، اور اس کے اپنے مزے ہیں. اب آپ کہیں دانہ ٹوٹتا نہیں ہے، بڑا رہتا ہے، الگ الگ رہتا ہے، کھلتا ہے، مگر یہی صفت اچھا پلاؤ پکانے کی تھی. اگر پلاؤ پکانے والا ہنرمند ہے تو چاول کا دانہ تب بھی نہیں ٹوٹے گا، اس نے یخنی جذب بھی کی ہوگی، گوشت الگ سے پکا ہوگا، اس میں بھی ذائقہ ہوگا، اور جب آپ پلاؤ کھائیں گے تو انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے. زی بی سی ریڈز میں آج سمرا فاطمہ سے سنیے صحافی وقار مصطفیٰ کی وہ تحریر جس میں انہوں نے ان واقعات کا احاطہ کرنے کی کوشش کی ہے جن کے نتیجے میں گلگت بلتستان پاکستان کا حصہ بنا. گلگت میں یہ افواہ پھیل چکی تھی کہ ریاست کشمیر کے مہاراجا انڈیا سے الحاق کرنے والے ہیں. اس کے ساتھ ہی اسکاؤٹس کی ممکنہ بغاوت کے بارے میں بھی باتیں ہونے لگیں. ہر جگہ پاکستان زندہ باد اور کشمیر کا مہاراجا مرد آباد کے نعرے دیواروں پر لکھے تھے. گورنر ہاؤس کے گیٹ پر بھی میں نے انہیں گورنر کو خود یہ نعرے مٹاتے دیکھا، لیکن اگلی صبح یہ پھر سے لکھے جا چکے تھے میرے گھر کے گیٹ پر بھی. یہ الفاظ میجر ولیم براؤن کے ہیں جو 1947 میں گلگت اسکاؤٹس کے برطانوی کمانڈر تھے اور ایک ایسی بغاوت کا حصہ بننے والے تھے جس کے نتیجے میں آزاد ہونے والی نئی ریاست پاکستان کو جموں کشمیر ریاست کا ایک بڑا حصہ بنا ایک گولی چلائے ملنے والا تھا. پھر کیا ہوا؟ آج بی بی سی ریڈز میں سمرا فاطمہ آپ کو سنانے جا رہی ہوں صحافی اور محقق وقار مصطفیٰ کی یہ تحریر جو اسی بارے میں ہے کہ گلگت بلتستان کا خطہ پاکستان کے زیر انتظام کیسے آیا. آپ سن رہے ہیں بی بی سی ریڈز. اس علاقے میں گلگت کے ساتھ ساتھ سکردو شہر بھی شامل تھا جو آج پاکستان کے زیر انتظام گلگت بلتستان بن چکا ہے، لیکن اس کہانی کا آغاز 1947 میں گلگت سے ہی ہوا تھا. یہ وہ زمانہ تھا جب پاکستان اور انڈیا تو آزاد ہو چکے تھے، لیکن جموں و کشمیر کی ریاست سمیت چند دیگر ریاستوں کے الحاق کا معاملہ متنازع ہو چکا تھا. اور ایسے میں گلگت میں موجود میجر براؤن اپنی کتاب گلگت ریبیلین یعنی گلگت بغاوت میں لکھتے ہیں کہ 25 اکتوبر 1947 کی شام خبروں سے علم ہوا کہ انڈین حکومت نے کشمیر میں فوج بھیجنے کا فیصلہ کر لیا ہے. چند ہی دن قبل قبائلی جنگجو مظفر آباد کے راستے کشمیر پر حملہ آور ہوئے تھے اور سری نگر کے قریب پہنچ چکے تھے. تب موجودہ گلگت بلتستان ریاست جموں و کشمیر کا حصہ تھا. اپنی کتاب دی گلگت کننڈرم ڈیلیماز آف پولیٹیکل انٹیگریشن میں سماجیات کے استاد سعید احمد لکھتے ہیں کہ ریاست جموں و کشمیر کی 4 اکائیاں تھیں: صوبہ جموں، صوبہ کشمیر، ضلع گلگت اور ضلع لداخ. تاہم 1935 میں انگریزوں نے گلگت ایجنسیوں کا انتظام ڈوگرا حکمران سے 60 سالہ لیز پر لے لیا، جبکہ بلتستان کا علاقہ براہ راست ڈوگرا حکومت کے زیر تسلط ہی رہا. دی گلگت کننڈرم ڈیلیماز آف پولیٹیکل انٹیگریشن میں سماجیات کے استاد سعید احمد لکھتے ہیں کہ انڈیا اور پاکستان کی آزادی سے 2 ہفتے قبل انگریزوں نے یہ لیز اچانک منسوخ کر دی اور 30 جولائی 1947 کو ریاست کشمیر آرمی کے برطانوی کمانڈر ان چیف میجر جنرل اسکاٹ گلگت پہنچے، جن کے ساتھ بریگیڈیئر گھنسارا سنگھ بھی تھے، جنہیں کشمیر کے مہاراجا نے گورنر بنا کر گلگت بھیجا تھا. تب تک مہاراجا نے کشمیر کے پاکستان یا انڈیا سے الحاق کا فیصلہ نہیں کیا تھا. البتہ برطانوی راج کے خاتمے کے ساتھ ہی کشمیر کے مختلف حصوں میں مہاراجا کے خلاف مزاحمت شروع ہوئی اور قبائلیوں کی سری نگر کی جانب پیش قدمی کے بعد مہاراجا نے 27 اکتوبر 1947 کو انڈیا سے الحاق کا اعلان کر دیا. میجر براؤن کی کتاب کے مطابق گلگت اسکاؤٹس جو پہلے ہی ایک انقلابی کونسل تشکیل دے چکے تھے،
انہوں نے ان حالات میں 31 اکتوبر 1947 کو آپریشن دتاخیل کے نام سے بغاوت کا آغاز کر دیا۔ اس بغاوت کا آغاز گلگت کے قریب بونجی سے ہوا، جہاں مرزا حسن خان کی قیادت میں کشمیر کی ریاستی فوج کے مسلمان سپاہیوں نے 6 کشمیر انفینٹری کے سکھ کمپنیوں پر حملہ کیا۔ ادھر گلگت میں گورنر گھنسارا سنگھ نے کچھ مزاحمت کے بعد صوبیدار میجر بابر کے سامنے ہتھیار ڈال دیے۔ 1 نومبر 1947 کو گلگت میں ایک عارضی حکومت قائم کی گئی جس نے پاکستان کے ساتھ غیر مشروط الحاق کیا، اور 16 نومبر 1947 کو حکومت پاکستان کے نمائندے سردار محمد عالم خان بطور پولیٹیکل ایجنٹ گلگت پہنچے۔ ریٹائرڈ پاکستانی بریگیڈیئر مسعود احمد خان لکھتے ہیں کہ اس وقت میجر اسلم خان، جو بعد میں بریگیڈیئر بھی ہوئے، ان کو گلگت میں تعینات کیا گیا، جنہوں نے آنے والے حالات کا اندازہ لگاتے ہوئے مقامی اسکاؤٹ سمیت رضاکاروں کو تربیت دینا شروع کیا اور 4 مختلف لشکر تیار کیے، جن میں سے ایک کا نام آئی بیکس فورس رکھا گیا۔ اسلم خان 8 بہن بھائیوں میں سے ایک تھے، جن میں اصغر خان بھی شامل تھے، جو بعد میں پاکستان کے فضائیے کے ایئر چیف مارشل اور سربراہ بھی رہے۔ مسعود احمد خان کے مطابق اسکردو دریائے سندھ کے کنارے سطح سمندر سے 7400 فٹ بلندی پر واقع تھا اور اسٹریٹجک اعتبار سے اہمیت کا حامل تھا۔ ایسے میں پاکستان اور انڈیا دونوں کو ہی یہ احساس تھا کہ اسکردو پر کنٹرول کرنا ضروری ہے۔ اس زمانے میں اگرچہ گلگت سے اسکردو کا فاصلہ 160 میل تھا، لیکن یہ 20 دن کا سفر ہوا کرتا تھا۔ واضح رہے کہ اسکردو بلتستان کا سیاسی مرکز اور ریاست کشمیر کی لداخ وزارت کی ایک تحصیل کا صدر مقام تھا، جہاں وزارت کی انتظامیہ ہر سال 6 مہینے گزارتی تھی، جبکہ باقی 6 ماہ لیہ میں تعینات رہتی تھی۔ ڈیبیکل ان بلتستان نامی کتاب کے مصنف ایس کمار مہاجن کے مطابق میجر شیر جنگ تھاپا کی سربراہی میں 6 بٹالین کی ایک کمپنی لیہ میں موجود تھی، جسے گلگت میں بغاوت کی خبر ملتے ہی لیفٹیننٹ کرنل نے اسکردو کا دفاع کرنے کے لیے روانہ ہونے کا حکم دے دیا۔ مہاجن کے مطابق شیر جنگ تھاپا 3 دسمبر 1947 کو اسکردو پہنچے تو انہوں نے محسوس کیا کہ ان کی پوزیشن مضبوط نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کمک کی درخواست کی، جسے مسترد کر دیا گیا اور ان سے کہا گیا کہ آخری آرمی اور آخری راؤنڈ تک مقابلہ کریں۔ شیر جنگ تھاپا نے شہر سے باہر ایک دفاعی حصار قائم کیا۔ اس سے قبل مہاجن کے مطابق لداخ کے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ امرناتھ، جو اس وقت اسکردو میں ہی موجود تھے، یہ نشاندہی کر چکے تھے کہ لداخ، کارگل اور اسکردو میں انڈین فوج کو فوری طور پر پہنچانے کے لیے طیارے کس مقام پر اتر سکتے ہیں۔ تاہم انڈین فوج اس وقت کشمیر کے دیگر محاذوں پر مصروف تھی، اور ایک مسئلہ مہاجن کے مطابق یہ بھی تھا کہ انڈین فضائیے کے پاس موجود طیارے ان مقامات پر لینڈنگ نہیں کر سکتے تھے۔ احمد حسن دانی کی کتاب تاریخ شمالی علاقہ جات کے مطابق اس بات کا ادراک میجر اسلم خان کو بھی تھا کہ سری نگر کی طرح اگر انڈین فوج طیاروں کے ذریعے اسکردو پہنچ گئیں تو یہ شہر ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور ایسے میں وقت کم تھا۔ تاہم اسکردو کے قریب واقع روندو کے راجہ کی مدد اور منظم منصوبہ بندی سے میجر احسان کی قیادت میں آئی بیکس فورس پہلا دفاعی حصار پار کرنے اور اسکردو تک پہنچنے میں کامیاب ہوئی۔ بونجی سے فرار ہونے والے 6 جموں و کشمیر لائٹ انفینٹری بٹالین کے دستے اسکردو شہر کے کھرپوچو قلعے میں گراؤنڈ پوائنٹ 8853 پر اور چھاونی کے اندر اور اس کے آس پاس بھی تعینات تھے۔ ایسے میں انڈین ہائی کمان نے کمک کے طور پر 2 اضافی کمپنیاں سری نگر سے اسکردو روانہ کر دیں، جس کی سربراہی بریگیڈیئر فقیر سنگھ کر رہے تھے۔ اسکردو چھاونی پر پہلا باقاعدہ حملہ 11 فروری 1948 کو کیا گیا، جس میں شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا، اور مصنف بی چکرورتی اپنی کتاب سٹوریز آف ہیروئزم میں لکھتے ہیں کہ 11 فروری 1948 کو آئی بیکس فورس اور قلعہ بند فوجیوں کے درمیان 6 گھنٹے تک جاری رہنے والی لڑائی کے بعد حملہ آور پیچھے ہٹ گئے۔ فروری اور مارچ کے دوران اور حملے کیے گئے، جن کے دوران مسعود خان کے مطابق .8853 سمیت آدھی پوزیشنز پر قبضہ کر لیا گیا۔ اسی دوران خبر آئی کہ بریگیڈیئر فقیر سنگھ کی قیادت میں ایک بریگیڈ سائز کمک اسکردو میں محصور فورس کو بچانے کے لیے آ رہی ہے۔ ایسے میں 2 پلاٹون کو کارگل اسکردو سڑک کی جانب بھیجا گیا، جہاں گھات لگا کر انڈین فوجیوں کے لشکر پر فائرنگ کے ساتھ ساتھ اونچائی سے بھاری پتھر بھی برسائے گئے۔ بریگیڈیئر فقیر سنگھ اور ان کے مشیر کم روشنی کی وجہ سے کچھ فوجیوں کے ساتھ فرار ہونے میں کامیاب ہو سکے، جبکہ بہت سے لوگ
दरियाए सिंध में कूदकर डूब गए। महाजन के मुताबिक ऐसे में स्कर्दू में महसूर इंडियन फौजियों और उनके कमांडर शेर जंग थापा के हौसले और रसद दोनों ही कम होते जा रहे थे। इस दौरान इंडियन फजाइया ने किसी हद तक रसद का सामान फजा के रास्ते किले तक पहुंचाया। ताहम इस दौरान मेजर एहसान ने चंद लश्कर स्कर्दू से आगे कारगिल और जुजेला की जानिब रवाना किए और मई 1948 में आईबैक्स फोर्स के अनासिर एस्किमो फोर्स के जरिए कारगिल और दराज पर कब्जा करने में कामयाब हो गए। बाद में इंडियन फौज की जानिब से कार्रवाइयों के नतीजे में उन्हें पसपा होना पड़ा। और इसी दौरान चित्राल स्काउट्स और चित्राल बॉडीगार्ड्स के 300 जवान शहजादा मताउल मुल्क और मेजर बुरहानुद्दीन की क़यादत में स्कर्दू पहुंचे, जहां मताउल मुल्क ने हथियार डालने का पैगाम भेजा लेकिन कोई जवाब न मिला। चंद्र बी खंडूरी लिखते हैं कि अगस्त 1948 के वस्त तक स्कर्दू बुरी हालत में था। 13 अगस्त 1948 को स्कर्दू में मौजूद कश्मीरी और इंडियन फौज ने छोटी छोटी टुकड़ियों में किला छोड़ दिया और 14 अगस्त 1948 को 5 माह के तवील मुहासरे के बाद लेफ्टिनेंट कर्नल थापा, कैप्टन गंगा सिंह, कैप्टन प्रदुल सिंह, लेफ्टिनेंट अजीत सिंह ने 250 जवानों के साथ हथियार डाल दिए। मुखर डॉक्टर अहमद हसन दानी के मुताबिक आखिरी फतह चित्राल के जवानों की मदद से हासिल हुई, जिन्होंने कर्नल मताउल मुल्क की कमान में आखिरी जरब लगाई। 14 अगस्त 1948 के दिन के 1 बजे पाकिस्तान का परचम पहाड़ की चोटी पर वाक़े तारीखी किले खरपोचू पर लहराया गया और स्कर्दू जनूबी बल्तिस्तान के साथ पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम शुमाली इलाक़ा जात का हिस्सा बन गया। मेजर एहसान अली को हुकूमत पाकिस्तान ने सितारे जुर्रत से नवाजा, जबकि लेफ्टिनेंट कर्नल शेर जंग थापा को बाद में इंडिया ने महावीर चक्र दिया। जंग के बाद उन्हें और दीगर जंगी कैदियों को इंडिया वापस भेज दिया गया। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, लेकिन इजाजत लेने से कबल अब तक की खास खबरें। बुध के रोज पाकिस्तान के जेर इंतजाम कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में फौजी हेलीकॉप्टर को पेश आए हादसे में हलाक होने वाले सिक्योरिटी एहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। बुध को पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात आमा यानी ISPR ने तस्दीक की थी कि तकनीकी खराबी के बाइस पेश आए हादसे के नतीजे में हेलीकॉप्टर पर सवार तमाम अफराद हलाक हो गए थे। अस्करी जराये का कहना है कि इस वाक़े में 22 सिक्योरिटी एहलकार हलाक हुए, जिनमें 1 कर्नल और 2 मेजर रैंक के अफसरान भी शामिल हैं। ISPR के मुताबिक आर्मी एविएशन का MI-17 हेलीकॉप्टर तकनीकी खराबी के बाइस उड़ान भरते हुए तबाह हुआ था। पाकिस्तानी फौज का कहना है कि रेस्क्यू टीमें क्रैश के बाद हादसे के मुकाम पर पहुंच गई थी और इसके तहकीकात के लिए एक बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दिया गया है।